अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक नसीबो जली औरत की दर्द भरी दास्तान है। अंशा ने जब पहली बार ज़ोहरा बीबी को देखा था तब वो उनकी नाक देखकर हैरान रह गई थी। हालांकि इस तरह घूर घूर कर देखने पर माँ से डांट भी पड़ी थी, मगर वो क्या करती, बच्ची थी मासूम, जो दिल में वो चेहरे पर। ज़ोहरा बीबी की नाक की दरमियानी हड्डी गायब थी, यानी उनका बस एक ही नथना था, जिसकी वजह से उनका चेहरा अजीब सा लगता था। अंशा ने माँ से एक बार पूछने की कोशिश भी की, मगर ऐसी झाड़ पड़ी कि उसके बाद फिर कभी हिम्मत न हुई। अंशा जिस गांव में रहती थी वहां पर उनका घराना बड़े मोअज़्ज़िज़ लोगों में शुमार होता था, जबकि उनके घर के पीछे वाला इलाका कम हैसियत लोगों पर मबनी था। वो सब मुख्तलिफ ज़ात, बरादरी और अजीबो गरीब कमाश वाले लोग थे। अंशा के खानदान से किसी लड़की को अपनी दीवार पार करके जाने की इजाज़त ना थी, इसलिए उसकी छोटी दो फूफियाँ और एक फूफोजाद सारा दिन सिंगार किए, लहंगे गरारे पहने अपने घर में ही घूमती रहती थी। दीवार के दरमियान में एक छोटा सा दरवाज़ा लगा हुआ था, जहाँ से गांव के लोग उनके घर शाम को तंदूर में रोटियां लगाने आते। जन्नत बीबी काफ़ी फराग दिल खातून थी। अंशा की माँ की बतौर मौलमा उस गांव में बहुत इज्जत थी। उन दिनों फूफो फातिमा की भी शादी हो गई और वो ढेरों अरमान दिल में लिए और खुशियों की दुआएं समेटे पिया घर सुधार गईं, जहां उनकी नई जिंदगी उनकी मुंतजिर थी। बेटियां सबकी सांझी होती हैं, शायद इसलिए उनकी रुखसती के वक्त ज़ोहरा बीबी, जिन्हें अंशा दादी ज़ोहरा कहती थी, फूट फूट कर रोईं। फूफो के जाने के बाद अंशा सारा दिन घर में बोलाई फिरती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो छोटा दरवाज़ा पार करके दादी ज़ोहरा के घर जाना शुरू हो गई। वो रोजाना की तरह उनके घर दाखिल हुई। कच्चे घर में सेलन की बू थी, मुर्गियां इधर उधर फिर रही थीं। कमरे की छत भी कच्ची थी, लगता था हवा चलेगी तो गिर जाएगी। मगर कौन जाने कि इस हल्की छत वाले बोसीदा घर ने कितने दुख देख रखे थे, और अभी तक इसके दरो दीवार और छत सलामत थे। पंखे की घिर घिर की आवाज अजीब सा शोर पैदा कर रही थी। कमरे का दरवाजा बंद था, सारा कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। अरे कितनी बार कहा है अंशा बीबी, यहाँ ना आया करो। ए बीबी, हम लोगों के घरों में तुम्हारे घर की लड़कियां नहीं आया करती। अंशा ने दादी ज़ोहरा की बात अनसुनी कर दी। वो रोजाना ही ये बात उनसे सुनती थी। वो कमरे में दाखिल हुई तो उसकी नज़र टूटे हुए जूतों और फिर जख्मी पैरों पर पड़ी। वो फितरतन हमदर्द तबीयत की मालिक थी, मगर दादी ज़ोहरा के लिए उसके दिल में अजीब सी कशिश महसूस होती थी। उसने खामोशी से वो जूते रखे जो वो अपनी माँ के उठा कर लाई थी। दादी, आपको पता है ना कि मैंने यहाँ आना ही होता है। अंशा ने बगैर मांगे उनको घड़े से पानी का कटोरा भर कर दिया और घड़े को फिर नलके से भर दिया। अरे दादी, आपको तो बहुत बुखार है, दवाई ली आपने? मैंने दम किया है बीबी, फर्क पड़ जाएगा। अंशा अनसुनी करती हुई वापस चली गई। जब वो आई तो उसके हाथ में दवाई थी जो वो अपने ताया से अपने बुखार का कहकर लाई थी। उसकी इन बातों की अब ज़ोहरा बीबी को आदत हो चली थी। दादी ज़ोहरा हर वक्त अपनी भवें और सर के बालों को नोचती रहती थी। उनके दो बेटे थे, एक बेटा किसी ने कत्ल कर दिया और दूसरा नाराज होकर घर छोड़ गया। अपने बेटे के कत्ल के बाद हर वक्त बेध्यानी में वो अपनी भवें और बाल नोचती रहती थी, जैसे बलाएं टालना चाह रही हो। कई साल पहले जब उनका बड़ा बेटा कमाने लगा था तो ज़ोहरा बीबी ने आंखों में कई ख्वाब सजा लिए थे। उनका घर हमेशा खामोश रहा था। वो अब उसमें रौनक भरा शोर लाना चाहती थी, मगर फिर खामोशी की भारी तह ने सब कुछ तारीक कर डाला। उनका बड़ा बेटा मोहम्मद साबिर, जो अपने नाम जैसा ही था, अपनी रेड़ी लिए उस पर सब्जियां लाते रोजाना की तरह चौक की तरफ गया, और इधर ज़ोहरा बीबी अपने रिश्तेदारों के घर उसका रिश्ता लेने चली गई। उस दिन चौक में लड़ाई हुई। लड़ाई भी क्या कि मंडी के दो ठेकेदार आपस में प्याज की कीमत पर लड़ पड़े। हल्की फुल्की बहस से शुरू होने वाली लड़ाई दो ग्रोहों पर मुश्तमिल हो गई, जो एक दूसरे को मरने मारने पर तुल गए। मोहम्मद साबिर को भी एक ग्रोह का हिस्सा बना लिया गया था। हाथापाई अपने अरूज को पहुंची और मुखालिफ पार्टी ने अचानक से पिस्तौल निकालकर हवाई फायर कर दिया। हर नवाले पर खाने वाले का नाम होता है ये तो सुना था, मगर हर गोली पर मरने वाले का भी नाम लिखा होता है ये किसी ने नहीं बताया था।
जिस लम्हे ज़ोहरा बीबी ने रिश्ते की हाँ पर दुआ के लिए हाथ उठाए, उधर उनका बेटा एक जानलेवा जालिम गोली का शिकार हो गया। यूं कम कीमत प्यास की लड़ाई ने कीमती इंसान को मकतूल बना दिया। ज़ोहरा बीबी के दिलो दिमाग ने इस सदमे को कबूल ना किया। वो सरे शाम दरवाजे पर जाकर बड़ी सड़क वाले रास्ते को देखती रहती। उन्हें रुलाने की कोशिशें नाकाम हुई। उनकी आंख से सब्र के सुर्ख आंसू के सिवा कुछ न टपका। फिर एक दिन वो गश खाकर ऐसा गिरी कि जब आंख खुली तो उन्हें कुछ दिखाई ना दे रहा था। वो बार बार कहती कि मेरे चेहरे से भार हटाओ, किसी ने मेरे सर पर कोई पत्थर रख दिया है। अंशा के ताया ने उनका इलाज करने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर उनकी नज़र कमज़ोर से कमज़ोर तर होती चली गई और उनके बाल कम होने शुरू हो गए। रोज़ाना आकर चिराग क्यों जला देती हैं बीबी? मेरी आंखें रोशनी की आती नहीं? अरे दादी, हर वक्त की तारीकी अच्छी बात नहीं है ना। अंशा बीबी रोशनी हो तो मेरी नज़रों के सामने यादों के पुतले नाचने लगते हैं जो मुझे खौफ की खाई में धकेले जाते हैं। दादी, एक बात पूछूं, आपका दूसरा बेटा कहाँ होता है? आपने उसको ढूंढने की कोशिश क्यों ना की? अंशा ने पानी का बर्तन देखकर पूछा। असल में उनका बेटा जब से घर छोड़कर गया था, वो रोजाना शाम को एक मुसाफिर को खाना खिलाती थी, ख्वाह उस दिन खुद क्यों ना भूखी सोती। दरवाजे के बाहर पानी का बर्तन रखती ताकि कोई मुसाफिर पानी पिए तो प्यास उनके गुमशुदा और नाराज बेटे की मिट जाए। ये पूछना था कि दादी ज़ोहरा के चेहरे पर अंधेरा छा गया और उनके तासुरात उस शख्स जैसे हो गए जिसका पाँव उबलते पानी में पड़ जाए। पुत्र, वो ऊंचे घराने की मुंडेर पर अपना कबूतर भेज बैठा था। वो ना जाता तो उसकी माँ कहीं की ना रहती। दीवार से झांकने वालों का हक बाग के कीमती फूल पर ना हुए बेटी। उनकी आंखों के आगे ह्योले घूमने लगे और वो माजी की यादों में चली गई। मैं तुझे कैसे समझाऊं बेटा कि मैं उस घर में तेरे रिश्ते के लिए नहीं जा सकती। ज़ोहरा बीबी अपने बेटे के कंधे पर प्यार से हाथ रखे उसे समझा रही थी। माँ, जब वो मुझे पसंद है तो फिर हवेली वालों की बेटी और मेरी ख्वाहिश पूरी करना तुझ पर लाजिम है। वो जिद से बोला। ज़ोहरा बीबी को सालों की साख का खौफ था, मगर बेटा माँ के किसी खौफ को समझने के लिए तैयार ही ना था। वो उसको समझा समझा कर थक गई। माँ, अगर तू ना गई ना तो समझ में भी तेरा ना रहा। और फिर वो घर के सब बर्तन तोड़ता, अपनी शॉल कंधे पर डालता, कपड़ों का थैला लेकर रुमाल से मुंह ढांपे जलता चिराग तोड़कर खराब मौसम में दरवाजे को ठोकर मार कर चला गया। बारिश और ज़ोहरा बीबी की आंखें बराबर बरसी। वो उस रात यूं रोई कि लगता था सारी उम्र के आंसू आज ही बहा देंगी। सारा मोहल्ला बादलों की घन गरज से ज्यादा उनके बैन सुनकर डरता रहा, मगर रंग बरंगा परांदा बालों में सजाए खूबसूरत फातिमा उस रात भी नया काजल और सुर्खी लगाने में मगन थी। ज़ोहरा बीबी के बैन जारी रहे और रात भीगती रही। उस रात के बाद ज़ोहरा बीबी के आंगन में अंधेरा ही रहा। बूढ़ी आंखें ड्योड़ी से लग गईं, मुंतजिर आंखें नींद का जायका भूल गईं। रात होती अंधेरा फैलता जाता और ज़ोहरा बीबी को गम पुरसा देने आते रहते। बेवफा शोहर के गम, मकतूल और मजलूम बेटे के और सालों से बिछड़े बेटे के गम। अंशा ज़ोहरा बीबी के चेहरे को देखे जाती थी। उनके चेहरे पर एक भूली भटकी मुस्कान का शाइबा हुआ और वो गोया हुई। अंशा बीबी, कौन से सवाल मन को तंग किए हुए हैं? अंशा सटपटा कर बोली। अरे नहीं दादी, मैं भला क्या पूछना चाहूंगी। बेटा, मैं अनपढ़ औरत हूँ, मगर तेरी सूरत आशना जुबान वाले खत की मानिद है। अंशा फिर भी चुप रही। दादी खुद कलामी के से अंदाज में खोया हुई। साबिर के अब्बा मुझे बहुत अजीज थे अंशा बीबी, मगर मैं पिया मनचाही दुल्हन न थी। उन्हें नित नए चेहरे पसंद थे और मैं बोसीदा कवाड़ों जैसा चेहरा लिए उनकी जिंदगी में शामिल हो गई। फिर एक दिन वो एक खूबसूरत तरहदार खातून को अपने साथ लिए यहाँ आ गए। मेरे एहतजाज के दाम उन्होंने मेरे सर पर चारपाई का पाया देकर वसूल किए। तब बारिशों का मौसम था। मैं गीली जमीन पर कई घंटों तक होश से बेगाना पड़ी रही। जब उठी तो किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लिया कि कोई और चारा न था। ज़ोहरा बीबी ने एक ठंडी आह भरी। अंशा ने उनके चेहरे की तरफ देखा। बीबी, मेरे नाक में ना अचानक से फोड़े बनना शुरू हो गए थे और फिर दवाइयों ने असर ना किया। जो जो दवा की मर्ज बढ़ता ही गया। उन्हीं दिनों मोहम्मद साबिर को आंख का मसला शुरू हो गया और मैं उसके इलाज में लग गई।
ساتھ ہی اس عورت اور شوہر کی خدمت بھی کرتی رہی۔ صابر کے ابا ایک دن میرے زخموں اور دوسری عورت سے اکتا کر چلے گئے کہ جی اب بھر گیا تھا دونوں سے۔ وہ بھی ان کے جانے کے بعد رخصت ہوئی۔ ایک دن میرا صابر ٹھیک ہو گیا، مگر میرا زخم اب ہڈی پر اثر انداز ہونے لگا۔ پھر ایک دم میرے ناک کے اندر والی ہڈی غائب ہو گئی۔ اچانک ہی دادی زہرا کی آواز کانپنے لگی، ہائے میرا مصیبتوں اور بیماریوں کا پلا بیٹا، میرا صابر۔ ہاں بیٹا، خوشیوں کے دن دیکھنے سے پہلے ہی مجھ سے پردہ کر گیا۔ یوں لگتا تھا دادی کی سانس سے بھی رونے کی آواز آ رہی تھی۔ انشا سے اس وقت 2 لفظ بھی ہمدردی کے بولے نہ جا سکے۔ یوں لگا اس کے گلے میں کچھ گولا سا پھنس گیا ہے۔ صابر کے ابا صابر کے جنازے والے دن بھی مجھ سے کچھ ہمدردی نہ کر سکے۔ ہاں، انہیں تو شاید میرے انسان ہونے کا گمان ہی نہ تھا۔ انشا خاموشی سے دادی زہرا کا دکھ سن رہی تھی۔ بی وہ بہت بعد میں گھر لوٹ آئے تھے، جب میرا چھوٹا بیٹا شاکر بھی یہ گھر چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ان کو فالج نے آ لیا تھا۔ میں چپ چاپ ان کی خدمت کیے جاتی تھی۔ وہ خاموش آنکھوں سے آنسو بہائے جاتے۔ دادی، کیا آپ نے انہیں معاف کر دیا تھا؟ انشا بی بی، معافی کس کم دی، جدو اوکھے دن لنگ جان۔ ایک دن انہوں نے اپنے ہاتھ جوڑنے کی کوشش کی تھی میرے سامنے، اور میں نے معافی مانگنے سے پہلے ہی ان کے ہاتھ تھام کر بس اتنا کہا تھا، بی بی رحمت علی، تو ہمیشہ سر اٹھا کر، انگلی اٹھا کر، مجھ پر ہاتھ اٹھا کر ہی جیا ہے۔ میرے عمر بھر کے صبر کو یوں رائگاں نہ کر۔ معافی نہ مانگ کہ تجھ پر جچتی نہیں۔ تو نے معافی مانگ لی اور میں نے دے دی تو میں کس بات کو یاد کر کے روں گی؟ تو میرے آنسو پہنچنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتا رحمت علی۔ اس لیے نہیں کہ تو اس وقت بے بس اور محتاج ہے، بلکہ میرے اتھرو سدا بے مول رہے۔ اس لیے جو چل رہا ہے نا، اسے تو ویسے ہی چلنے دے۔ یہ سن کر صابر کے ابا تو خاموش ہو گئے، مگر میں ان کا ہاتھ تھام کر پھوٹ پھوٹ کر روئی کہ کیا کروں۔ اس سب کے باوجود بھی مجھے اس شخص سے محبت اب بھی تھی۔ پھر وہ روتے رہے اور میں مسکراتے ہوئے ان کی خدمت کیے جاتی، یہاں تک کہ وہ اس دنیا سے ہی چل دیے۔ انشا بی بی، خدا کسی کے نصیب میں کانٹے نہ لکھے۔ عورت کو سنگھار کی بجائے نصیب کا زیور ملے تو زندگی زندگی لگتی ہے۔ انشا نے پانی کا پیالہ ان کے ہاتھ میں دیا، چراغ کی لو تیز کی اور بوجھل دل کے ساتھ گھر کو چل دی۔ انشا بیٹا، تمہاری پڑھائی کے دن ہے اور تم کہاں غائب رہتی ہو؟ انشا کی ماں اس کو بولی۔ انہیں بے حد شوق تھا کہ ان کی بیٹی پورے گاؤں کی پہلی لیڈی ڈاکٹر بنے۔ انشا اگرچہ پڑھائی میں بہت اچھی تھی، مگر اس کو خود ڈاکٹر بننے کا کوئی شوق نہ تھا۔ انشا خاموش رہی تو ماں دوبارہ بولی، تم جانتی ہو نا کہ دروازے کے دوسری طرف جانا تم لوگوں کو کس قدر سختی سے منع ہے؟ تم آنا جانا ترک کیوں نہیں کر دیتی؟ انشا خاموش ہی رہی۔ امتحانوں نے پھر اسے سر اٹھانے کی فرصت ہی نہ دی۔ وہ کئی دن بس اپنے کمرے اور کمرہ امتحان تک ہی محدود رہی، یہاں تک کہ اس کے امتحان بہت اچھے سے مکمل ہو گئے تھے۔ موسم کے تیور کچھ بھلے نہ معلوم ہوتے تھے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے دادی زہرا کے گھر کی طرف چل دی۔ زہرا بی بی گویا اسی کی منتظر تھی۔ اسے دیکھ کر کھل سی گئی اور اس کی طرف انڈوں سے بھری ہوئی ٹوکری بڑھاتے ہوئے بولی، انشا بی بی، میں نے یہ تمہارے لیے اکٹھے کر کے رکھے ہوئے تھے۔ دادی، آج آپ کے مزاج کس قدر اچھے ہیں، سب خیریت ہے نا؟ انشا شرارت سے بولی اور دادی زہرا مسکراتی۔ تو مجھے اپنی اولاد کی طرح عزیز ہے انشا بی بی۔ اس دن باتوں باتوں میں انشا کو وقت کا پتہ ہی نہ چلا۔ دادی، آپ دروازہ بند کیوں نہیں کرتی؟ آپ کو ڈر نہیں لگتا کیا؟ اس نے ڈیوڑی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میرے دل کا ایک کونا اور میری ایک آنکھ کی پتلی خاموشی سے منتظر رہتے ہیں اس راہی کے جو جا کر بھول ہی گیا ہے ماں کو۔ کیا پتا کسی دن ساول مہار موڑ ہی لے۔ موسم مزید خراب ہو رہا تھا۔ انشا نے سوچا کہ دادی کے کپڑے تار سے اتار کر کمرے میں رکھ دے، ایسا نہ ہو کہ بارش ان کی ساری محنت ضائع کر دے۔ وہ باہر نکلی تو سناٹا سا محسوس ہوا، گویا کسی طوفان کی آمد کی پیشن گوئی ہو۔ اس نے اپنے قدم صحن کی طرف بڑھائے اور تار سے کپڑے اتارنے لگی۔ ساتھ ہی ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی۔ اسے اپنے پیچھے آہٹ کا گمان ہوا، مگر اس نے اپنا وہم سمجھ کر سر جھٹک دیا۔ پھر اس کو اچانک لگا کسی نے فاطمہ کا نام لیا ہے۔
وہ پیچھے مڑ کر دیکھنے لگی تو اس کا سانس وہیں پر تھم گیا۔ کوئی نقاب پوش اس کے پیچھے انگارہ آنکھیں لیے کھڑا تھا۔ انشا نے مڑنے کی کوشش کی مگر اس نقاب پوش نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ وہ زور لگانے کی پوری کوشش کرتی رہی مگر وہ دھان پان سی لڑکی کیا کر پاتی۔ انشا کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا اور اس کے حواس جواب دے گئے۔ اتنے میں کسی کے دھڑام سے گرنے کی آواز آئی۔ انشا نے دیکھنے کی کوشش کی مگر کچھ دھندلا سا ہی منظر تھا۔ زہرا بی بی کے ہاتھ میں لوہے کی سلاخ تھی۔ انہوں نے اندھیرے میں ہی گرے ہوئے شخص کی طرف دیکھ کر کراہیت سے اس پر تھوک دیا۔ خون کا اثر رہتا ہی ہے، خواہ کتنے بکل منہ پر چڑھائے جائیں۔ دادی نے انشا کے سر پر مضبوطی سے ہاتھ رکھا۔ ان کی آواز میں تھوڑی توڑ پھوڑ ہوئی اور وہ بولی، انشا بی بی جاتے ہوئے چراغ بجھا دینا۔ بارش تیز تر ہو گئی اور انشا کے بھاگنے کی آواز اور ایک قسمت ماری بڑھیا کی آہیں اس میں چھپ گئی۔ اگلی صبح گاؤں کی مسجد سے 2 ماں بیٹوں کی اکٹھی نماز جنازہ کا اعلان ہوا۔ کسی کو سوال جواب کا موقع دیے بغیر درمیان کی کھڑکی انشا نے بند کر دی۔ اتنے سالوں بعد سفید کوٹ پہنے جب وہ مریضوں کو دیکھ رہی تھی تو فنگل انفیکشن سے متاثرہ ایک مریضہ علاج کے لیے آئی جس کے ناک کی درمیانی ہڈی غائب ہوتی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر انشا کے کان میں ایک ٹوٹی پھوٹی کانپتی ہوئی آواز گونجی، انشا بی بی جاتے ہوئے چراغ بجھا دینا۔ اس کے بعد بس آندھی کے شور اور بارش کی ٹپ ٹپ نے سارا ماحول وحشت زدہ کر دیا تھا۔